अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल उलमाउ वरसतुल अंबिया औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मोहतरम हज़रात, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी कि उलमा अंबिया के वारिस होते हैं, जैसे मौलाना ने भी अर्ज़ किया, और विरासत में इल्म छोड़कर जाते हैं। तो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का सिलसिला चूँकि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हो गया, उसके बाद ये सिलसिला उलमा के सिपुर्द हुआ। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल उलमाउ वरसतुल अंबिया। ताहम उलमा में ऐसे जय्यद उलमा जो है सदियों में कहीं आते हैं और सदियों में पैदा होते हैं, जिससे उम्मत भरपूर मुस्तफ़ीद होती है। जिन्होंने ज़िंदा खानों में भी रहकर अल्लाह के कलाम को ज़िंदा रखा और पसे दीवारें ज़िंदा रहकर भी इस तौहीद के अलम को और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को दिलो जान से लगाए रखा, और जुल्म बर्बरियत के जहाँ पहाड़ तोड़े गए तो भी वो मर्द आहिन अपनी जगह से हिला नहीं, और दुनिया को बता दिया कि अंबिया के वारिस होते हैं तो ऐसे होते हैं। और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की तालीमात को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को और सहाबा की ज़िंदगी को उन्होंने पढ़ा, सुना, देखा, उसके बाद अमली नमूना वो उम्मत के सामने पेश करके हमारे दरमियान से रुखसत हो गए। मैं आपको बताऊं कि वो कितने जो है छोटों का भी बड़ों का भी कितना ख्याल रखते थे। कई मजालिस में हम इकट्ठे हुए। एक मरतबा कोट बलवाल कारी गुलाम रसूल साहब के मदरसे में छोटी सी मजलिस थी। वहाँ कुछ बच्चों ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया। कारी साहब का भी बच्चा था, तो 15-20 मिनट मुझे बोलने का वहाँ मौका नसीब हुआ। तो उनके सामने हम कितने छोटे थे, छोटों से भी छोटे, उनके पाँव की खाक थे। लेकिन मुफ्ती साहब ने अपनी तकरीर के दौरान कई बार जिक्र किया कि मेरा कहा कि इन्होंने ऐसा कहा। वजह क्या थी कि हमारी हौसला अफजाई, कि ताकि आगे चढ़ के ये बच्चे काम करें। और फिर 2014 में मुझे याद है यहाँ तालीमात औलिया कॉन्फ्रेंस हुई। यहाँ मुफ्ती साहब ने इस पे बयान किया अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। अगर वो तकरीर किसी के पास रिकॉर्ड हो, हम सबको सुननी चाहिए। वो मुफ्ती साहब का वो औलिया अल्लाह पे वो बयान अभी तक मेरे कानों में गूंज रहा है। और अंबिया की वरासत का हक़ कैसे मुफ्ती साहब ने अदा किया वो हमाशुमा बखूबी जानते हैं। पिछले साल, उससे पहले एक मरतबा कालाबन में हमारे दादा मोहतरम बाबू फैज़ अहमद साहब फौत हो गए। तो मुफ्ती साहब ताज़ियत के लिए चौधरी साहब के पास तशरीफ़ लाए। तो वहाँ हमने छोटा मोटा काम शुरू किया है। तो मुफ्ती साहब से दुआ करवाई कि इस जगह काम करने का इरादा है, आप दुआ करना। मुफ्ती साहब दुआ करके चले गए। उसके बाद वहाँ से निकले आगे मौलाना फ़ैरोज़ुद्दीन खाकी रहमतुल्लाह अलैह, जो हज़रत मौलाना हुसैन मदनी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। और मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में एक बहुत बड़ा रोल है उनका। और लास्ट में वो मदीना पाक हिजरत करके बहरहाल उनके शागिर्द थे हज़रत मौलाना फ़ैरोज़ुद्दीन खाकी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने नरोल मदरसे की बुनियाद रखी, जिसके मोहतमीम मौलाना असलम साहब हैं। तो वहाँ मुफ्ती साहब जो ही वहाँ से हम गए और वहाँ जाके उतरे, हम खाकी साहब के पास बैठे ज़ियारत की, और खाकी साहब के साथ सामने बैठ के ज़ारों कतार रोते रहे। इतनी देर रोते रहे मुफ्ती साहब कि बस अगर खाकी साहब कोई बात कहें तो वो उसका जवाब नहीं दे पाए, बस गला घुट जाए उनका। तो बाहर निकले, बहुत देर के बाद मुझे कहा कि बेटा असल में बात यह है कि जब इन अकाबिर को देखते हैं हमें अकाबिर के अकाबिर याद आते हैं कि जब इन लोगों की सीरत और इन लोगों की अदाएं ऐसी हैं तो इनके असातिज़ा की अदाएं कैसी होंगी। ऐसे अल्लाह वाले थे और ऐसे हौसला अफजा
اس کے بعد پچھلے سال جب میرے والد صاحب 2017 میں فوت ہوئے، تعزیت کے لیے تشریف لائے، وہاں اس سے پہلے 1 سال پہلے جہاں وہ دعا کر کے پہلے چلے گئے تھے، وہاں تھوڑا بہت کام چالو کیا تھا، تعمیری کام چل رہا تھا، تو وہاں مفتی صاحب دعا کر کے گئے، ہمارے پاس اسباب کوئی نہیں۔ تو واقعہ اولیاء اللہ کتنے ہیں، سبب کے درجے میں ہم بالکل پیچھے تھے، مالی طور پر بھی ہر اعتبار سے۔ تو مفتی صاحب دعا کر کے گئے تو دوسرے 1 سال میں وہاں 5-6 لاکھ کا کام ہو گیا، اور بہت بڑا کام ہو گیا۔ پھر مجھے بار بار پوچھتے رہے۔ اس کے بعد پھر مفتی صاحب جو ہے پچھلے سال، جب یہ لاک ڈاؤن نہیں، اس سے پچھلے والا لاک ڈاؤن جب پچھلے سال لگا، تو ایک دن سحری کے وقت میں سحری کھا کے ابھی فجر کی نماز کی تیاری کر رہا تھا، تو مفتی صاحب کا فون آیا۔ مفتی صاحب کا فون آیا، کہنے لگے کیا کرتے ہو؟ تو میں نے کہا حضرت کچھ نہیں، آج کل تو لاک ڈاؤن ہے، سب کچھ بند ہے۔ کہا مکاتب وغیرہ کا کیا ہوا، مکتب وغیرہ چلتے نہیں؟ میں نے کہا حضرت کچھ نہیں، بہت سختیاں ہیں، پابندی ہیں۔ کہا ارے دیواروں کو پڑھاؤ۔ میں دیواروں کو پڑھا رہا ہوں۔ اور ہوتا کیا تھا، مفتی صاحب کا یوٹیوب چینل پہ اور فیس بک پہ مفتی صاحب کے درس و تدریس کا سلسلہ جاری تھا۔ کہا کچھ نہیں، صبح اٹھ کے بیٹھتا ہوں، اللہ اللہ کرتا ہوں، اور اس کے بعد جو ہے دیواروں کو پڑھانا شروع کر لیتا ہوں۔ مطلب یہ تھا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ اپنی تعلیمات کو جاری رکھو، اتنا چھوٹوں کا خیال رکھنا، اتنا چھوٹوں کا خیال رکھنا۔ ماشاءاللہ وہ ادائیں، وہ صدائیں، وہ آہیں جو ہے انسان پہ 2 وقت ایسے ہوتے ہیں کہ انسان زبان سے اس کی ترجمانی بہت کم افراد ہیں کر پاتے ہیں، خاص کر میں تو کر ہی نہیں پاتا۔ جب بہت کہیں خوشی کا موقع ہوتا ہے تو اس کی ترجمانی زبان سے نہیں ہوتی ہے۔ جب انسان غم سے نڈال ہوتا ہے تو جو دل کی کیفیت ہوتی ہے وہ زبان پہ میں لانے سے عاجز ہوتا ہوں، قاصر ہوتا ہوں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ مفتی صاحب کو غریق رحمت کرے، ان کی بال بال مغفرت کرے، جنت الفردوس نصیب کرے، اور انہوں نے جو پیغام ہمیں دیا ہے اس پیغام کو ہمیں آگے لے کر چلنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے، اور پوری امت کو توفیق دے، اور واقعی انبیاء کی وراثت کا جو انہوں نے حق ادا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان انبیاء کے طرق پہ اور خصوصاً امام الانبیاء کے طریقے پہ ہم کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب تعزیت کے لائق و مستحق ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مفتی صاحب کی جانفشانی کو، قربانی کو قبول فرمائے، اور وہ ایک ہمیں یہ جاتے جاتے ایک پیغام دے کر گئے ہیں پوری امت کے نام اور خواص کے نام، اور خواص میں بھی خصوصاً ہم جیسے طالب علموں کو، کہ جیو تو ایسے جیو زمانہ یاد رکھے، مرو تو ایسے مرو کہ مرنے والوں کو بھی زمانہ یاد کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔